अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बिलाल अब्दुल्ला पहुंच गया है सदफ के घर रिश्ता लेकर, लेकिन दोस्तों अपना नहीं, अम्मार का रिश्ता लेकर। वो अपने रकीब का रिश्ता लेकर वहां पहुंच गया है। जैसा कि आपने देखा कि सदफ ने अम्मार को बोला है कि अपने साथ किसी को लेकर आओ, अगर तुम्हारा कोई भी नहीं है तो तब तक मत आना जब तक तुम्हारा कोई तुम्हें मिल ना जाए। आपको दिखाया जाएगा कि अम्मार को अब समझ नहीं आएगी कि मैं करूँ तो करूँ क्या। दूसरे दिन वो ऑफिस में जाएगा तो बिलाल अब्दुल्ला उसको कहेगा तो फिर तुम जा रहे हो आज सदफ का रिश्ता लेकर, तो वो बोलेगा कि नहीं मैं कैसे जाऊं, मेरा तो कोई दुनिया में है ही नहीं। और सदफ की जिद है कि जब तक तुम्हारा कोई ना हो तुम मत आना। बिलाल अब्दुल्ला जिसको सदफ और अम्मार से भी ज्यादा जल्दी होती है कि इन दोनों की शादी हो जाए, अब वो बस यही चाहता है कि सदफ अपने घर में खुश रहे, चाहे अम्मार के साथ रहे, क्योंकि वो सदफ से मोहब्बत नहीं इश्क करता है। तो बिलाल अब्दुल्ला अम्मार को कहता है कि अगर तुम्हारा कोई नहीं है तो क्या हुआ, मैं तो हूँ ना। वो कहता है कि सर आप क्या कह रहे हो। तो बिलाल अब्दुल्ला कहता है कि मैं ठीक कह रहा हूँ, मैं चलूंगा तुम्हारे साथ, और मुझे पता है उन लोगों पे मेरे बहुत एहसानात हैं, वो मुझे ना नहीं कर सकते। तो अम्मार कहता है कि ठीक है, अगर आप ऐसा चाहते हो तो मैं क्या कह सकता हूँ। तो कहता है तो फिर ये तय रहा है, कल मैं जाऊंगा तुम्हारा रिश्ता लेकर। इसके बाद आपको दिखाया जाएगा हमशा जो बिल्कुल एक फफे कुटनी है, उसकी समझ ही नहीं आती। पहले तो उसका मकसद था कि बिलाल अब्दुल्ला से सदफ दूर हो जाए, वो हो गई, नफरत भी हो गई उसको, अब भी वो टिक नहीं रही। उसकी शादी अम्मार से हो रही है तो अम्मार के दिल में कोई ना कोई बात डाले जा रही है ताकि वो सदफ से मुतनफर हो और उन दोनों के ताल्लुकात भी खराब रहे। हालांकि इसकी वजह कुछ और है। हमशा ये सब कुछ इसलिए कर रही है कि सदफ इस ऑफिस में भी काम ना करे। हालांकि एक तरफ तो बिलाल अब्दुल्ला से उनको मुतनफर करती है और दूसरी तरफ कहती है कि तुम लोग उसी के ऑफिस में काम करो, जो कुछ होगा देखा जाएगा। मेरे ख्याल में हमशा को खुद नहीं पता कि उसे करना क्या है। हाँ ये बात तो तय है कि वो बिलाल अब्दुल्ला को पसंद करती है, लेकिन बिलाल अब्दुल्ला तो उसे नजर उठा के भी नहीं देखता, जिसकी चुभन उसे बहुत ज्यादा है, और इसी चुभन की वजह से वो सदफ का घर भी खराब करने की कोशिश कर रही है कि सदफ का घर कहीं भी ना बसे और वो बर्बाद ही रहे, क्योंकि वो समझती है कि बिलाल अब्दुल्ला सदफ की वजह से ही उसकी तरफ नजर नहीं कर रहा। आपको दिखाया जाएगा कि बिलाल अब्दुल्ला जो कि हमशा की बहुत दिल से इज्जत करता है, उसे अपनी एक दोस्त की तरह समझता है, उसके साथ अपने दिल की हर बात शेयर करता है, लेकिन वो नहीं जानता कि हमशा आस्तीन का सांप है और वो अंदर ही अंदर बिलाल अब्दुल्ला की खुशियों को डसे जा रही है। बिलाल अब्दुल्ला हमशा को बताएगा कि मैं अम्मार का रिश्ता लेकर जाऊंगा, कल जाऊंगा। तो वो दूसरे दिन अम्मार के पास जाएगी और उसे बोलेगी कि आज वो जाएगा उसके घर, शादी की बात करेगा। पहले वो अच्छी तरह से अम्मार के दिल में बिलाल अब्दुल्ला और सदफ के मतलब गलत फहमियां पैदा करती है। बाद में कहती है कि दुख हो रहा है ना, लगता होगा जैसे कोई कांटा ही चुभ गया। जबकि दूसरी तरफ आपको दिखाया जाएगा कि जावियर सदफ से कहता है कि अम्मार से शादी ना करो, मेरा दिल नहीं मान रहा, और अगर दिल नहीं मान रहा तो तुम भी मान जाओ ना मेरी बात। सदफ उसकी बात नहीं सुनती बल्कि वहां से उठ के चली जाती है। आपको दिखाया जाएगा कि सदफ को अम्मार का इंतजार था, लेकिन अम्मार को दिए गए वक्त पे जब दरवाजा खटकता है तो वो दरवाजा खोलती है तो हैरान रह जाती है। आगे बिलाल अब्दुल्ला फूल, मिठाई और तोहफे लिए खड़ा होता है। सदफ तो वहां से परेशान होकर चली जाती है। वो समझती है कि शायद ये अपना रिश्ता लेकर आ गया, हालांकि इसे मना तो कर दिया था, ये फिर आ गया। वो अम्मार को फोन करती है और उसे कहती है कि तुम क्यों नहीं आए। तो वो कहता है कि मैंने इसे नहीं बोला था, ये अपनी मर्जी से आया है। तो सदफ हमशा के साथ बात करते हुए इंतहाई गुस्से से कहती है कि मेरे जैसा ऑफिसर था तो दुम हिलाता फिरता था मेरे आगे पीछे, आज उसकी तरक्की क्या हुई है, उसने अपनी आंखें माथे पे उठा ली हैं। आपको दिखाया जाएगा कि बिलाल अब्दुल्ला जब घर के अंदर आता है तो सदफ की वालदा से मिलता है, जबकि सदफ को बहुत ज्यादा गुस्सा होता है कि ये यहाँ पे क्यों आया। वो सदफ की वालदा से बात करने लगता है तो सदफ की वालदा कहती है कि देखो बेटा, मैं तुम्हारा दिल नहीं दुखाना चाहती, लेकिन जब सदफ नहीं मान रही तो जबरदस्ती कैसे कर सकते हैं। तो बिलाल बोलेगा कि मैं अपने लिए नहीं आया, मैं उसके लिए आया हूँ जिसका रिश्ता सदफ खुशी से कबूल कर लेगी। मैं अम्मार का रिश्ता लेकर आया हूँ, अम्मार की तरफ से। इसके बाद सदफ की वालदा सदफ से जाकर बोलेगी कि चलो तुम भी वहाँ जाकर बैठो, और सदफ को बोलेगी कि तुम पता नहीं क्या समझ रही हो, लेकिन वो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बड़े दिल वाला है वो अम्मार का रिश्ता लेकर आया है तुम्हारे लिए, क्योंकि अम्मार का तो शायद आगे पीछे कोई भी नहीं है, और हमारे लिए बिलाल
بلال عبداللہ سے معتبر انسان اس دنیا میں اور کوئی نہیں۔ صدف بولے گی کہ میں نہیں جاؤں گی وہاں پر اور مجھے نہیں کرنی اس سے شادی۔ اس نے بلال عبداللہ کو کیوں بھیجا؟ اسے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو صدف کی والدہ بولے گی کہ مان لو اس کی ہر بات، اعتبار کر لو اس پر۔ اس طرح اپنی ماں کے بات کرنے کے بعد صدف عمار کو کال کرتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے تم سے شادی کرنی ہی نہیں ہے، تم نے ہمت کیسے کی بلال عبداللہ کو یہاں بھیجنے کی؟ تو وہ بولے گا کہ اسے ہم سے زیادہ ہماری شادی کی جلدی ہے، وہ خود اپنی مرضی سے آیا ہے میری طرف سے، اور وہ خود ہی پوچھ رہا تھا کہ میں تمہارا رشتہ کیوں نہیں لینے آ رہا، میں نہیں آیا تو وہ آ گیا۔ اس کے بعد آپ کو دکھایا جائے گا کہ صدف بلال عبداللہ کی بات مان لے گی۔ اس کے بعد آپ کو دکھایا جائے گا کہ صدف بلال عبداللہ کی بات مان لے گی اور ان لوگوں کی شادی طے ہو جائے گی۔ بلال عبداللہ اپنے گھر میں آئے گا اور ہمشہ بھی اس کے پاس ہی ہوگی۔ وہ ہمشہ سے بہت ہی دکھ سے بات کرتے ہوئے کہے گا کہ کل شادی ہو جائے گی اور مجھے لگے گا کہ میں نے ایک خوبصورت خواب دیکھا اور پھر دیکھا کہ وہ تو خواب ہی تھا۔ ہمشہ اس سے پوچھے گی کہ اس خواب کے معنی کیا تھے؟ یہ نہیں سمجھا آپ نے؟ اس خواب کے معنی یہ تھے کہ وہ آپ کے لیے تھی ہی نہیں، اور جو آپ کے لیے ہے، آپ کے آس پاس ہے، آپ کو وہ کیوں دکھائی نہیں دیتی؟ ہمشہ اب گاہے بگاہے بلال عبداللہ کی اپنی طرف توجہ دلوانا چاہ رہی ہوتی ہے، لیکن بلال عبداللہ تو صدف کے ہجر کے غم میں ڈوبا ہوتا ہے، وہ کہاں ہمشہ کو دیکھتا۔ بلال عبداللہ کے جانے کے بعد صدف جب عمار سے ملتی ہے تو عمار کو کہتی ہے کہ تمہیں بھی اس کے ساتھ آنا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے مناسب نہیں لگ رہا تھا، اور ویسے بھی بعد میں تم نے شادی سے انکار کر دیا تھا، اور پھر ہاں کیوں کی؟ صدف اس کو انتہائی غصے سے کہتی ہے کہ تم اگر مجھے سمجھتے نہیں ہو تو پھر سمجھتے کیا ہو؟ تو ناظرین، اس طرح سے ان کے رشتے کے درمیان بلال عبداللہ ہمیشہ موجود رہے گا۔ عمار چاہ کر بھی اس کو اپنے درمیان سے نکالے گا نہیں، اور نہ ہی ہمشہ نکلنے دے گی۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ ان کا رشتہ طے ہونے کے بعد ہمشہ خوشی سے لڈیاں ڈال رہی ہوتی ہے، وہ کلب میں جا کے ڈانس کرتی ہے، لیکن وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتی۔ ایک طرف تو وہ صدف کے دل میں بلال عبداللہ کے خلاف ڈر ڈال رہی ہے، دوسری طرف عمار کے دل میں بھی صدف اور بلال عبداللہ کے متعلق باتیں ڈال رہی ہے، نہ خود بسے گی اور نہ کسی کو بسنے دے گی۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ آخر ایک وقت آئے گا جب صدف کو یہ پتہ چلے گا کہ اس کی زندگی میں سارا زہر گھولنے والی ہمشہ تھی، تو وہ ہمشہ سے کہے گی کہ میں تو تمہیں اپنی بیسٹ فرینڈ سمجھتی تھی، تم نے میری پیٹھ میں خنجر کیوں گھونپا؟ تمہاری وجہ سے میں نے بلال عبداللہ جیسے انسان سے اس طرح کی باتیں کی جو مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ویسے ناظرین، عمار آپ کو کافی سیلفش انسان بھی لگتا ہوگا، مجھے تو وہ کافی لالچی بھی لگتا ہے، تبھی تو وہ بلال عبداللہ کی دی گئی آسائشوں کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے، ناچ رہا ہوتا ہے کہ آج میں بھی امیر ہو گیا، کیونکہ یہ سب تو اس نے خواب میں بھی نہیں سوچا ہوتا کہ اتنی جلدی سب کچھ مل جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ اس ہفتے سن میرے دل کی 3 ایپیسوڈز لگیں گی، کل بھی اس ڈرامے کی ایپیسوڈ لگنے والی ہے، تو انجوائے کرتے رہیے سن میرے دل ڈرامہ اور دیکھتے رہیے ہماری ویڈیو۔